बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह अल्लाहुम्मा इफ्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। अल्हम्दुलिल्लाह अल अरबिय्यतु लित तालिबीन अल मुस्तवी सालिस हमारी जारी सारी थी। तो पहला सबक जो था वो तायर यानी कि जहाज़ के बारे में था, तायरतु जहाज़, और अल मतार दूसरा सबक था हमारा वो एयरपोर्ट के बारे में था। ये हमने दोनों सबक अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लिए थे, तो आज हमने इनकी मशक़ें हल करनी है। तो सबसे पहले हम आपको खुशामदीद कहते हैं हमारे यूट्यूब चैनल शाहज़ेब अत्तारी पर। अगर आप इस चैनल पर नए हैं या पहले से मौजूद थे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके। अल अरबिय्यतु लित तालिबीन अल मुस्तविल अव्वल और अल अरबिय्यतु लित तालिबीन अल मुस्तवी सानी और सालिस हमारी जारी सारी है अल अरबिय्यतु लित तालिबीन अल मुस्तविल राबे। इन चारों किताबों के लेक्चर अल्हम्दुलिल्लाह यूट्यूब चैनल पर मौजूद हैं। अगर आपने अभी तक समाअत नहीं किए तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, आप उधर से जाके समाअत कर सकते हैं। जज़ाकल्लाहु खैरन। तो अब हम बढ़ते हैं हमारी तमरीन की तरफ। दूसरा सबक था और पहला सबक था। पहला सबक तो था वो जहाज़ के बारे में था, दूसरा सबक तो था वो एयरपोर्ट के बारे में था। तो तमरीन आज हमने करनी है। तो अत-तदरीबुल अव्वल, पहली मशक, अजिब अनिल असअलतिल आतियती। अत-तदरीबुल अव्वल, पहली मशक, अजिब अनिल असअलतिल आतियती, सवालात के जवाब दें आने वाले। अल आतियती कहते हैं आने वाले। तो पहला सवाल जो है वो ये है, इला अयना युरीदु फरीदु सफरा। इसका जो जवाब आएगा वो ये आएगा, युरीदु फरीदु सफरा इला मक्का। दूसरा सवाल, लिमाजा युजाहिजु फरीदु नफ्सहु लिस्सफरी इला मक्का। इसका जो जवाब आएगा वो ये आएगा, युजाहिजु फरीदु नफ्सहु लिअजलिल हज्जी वल उमरती। आगे चलते हैं। तीसरा सवाल जो है वो ये है, मता यऊदु फरीदु मिन मक्का। इसका जो जवाब आएगा वो ये आएगा, यऊदु फरीदु बायदा सलासती असाबीइन। चौथा सवाल, हल इख्तारा फरीदु मक़अदन बिजानिबिल मराहीदी औ कुर्बल ममर्री। इसका जो जवाब आएगा वो ये आएगा, नाम इख्तारा फरीदु मक़अदन कुर्बल ममर्री। आगे चलते हैं। पांचवा सवाल, हल अजज़ा फरीदु रिहलतहु फिद दरजातिल इक्तिसादियती। इसका जो जवाब आएगा वो ये आएगा, ला बल अजज़ा फरीदु फी दरजातिल आमाली। आगे छठवां सवाल, बिकम इश्तरा फरीदु तज़किरत तैरान। ये सवाल है। तो इसका जवाब आएगा वो ये आएगा, इश्तरा फरीदु तज़किरतैनी। सातवां सवाल, लिमाजा हबसल मुवज़्ज़फ़ु फरीदन इंदमा खरजा अबरा बव्वाबती तफ्तीशिल अशखास। इसका जवाब आएगा, हबसल मुवज़्ज़फ़ु लिवज़निल हकीबती। आठवां सवाल, हल दफ़ा फरीदु समनी तज़किरतिस सफ़री बिल बिताक़तिल एतिमानियती। आठवां सवाल को जो जवाब आएगा वो ये आएगा, ला मा दफ़ा फरीदु समनु तज़किरतुस सफ़री। आगे नौवां सवाल, अयना तक़उ मुहत्ततु नफ्ज़िन। इसका जवाब आएगा, तक़उ मुहत्ततुन नफ्तिन क़रीबतन मिनश शारि'i। 10वां सवाल, कम निस्बतुल ख़स्मी लिल अत्फ़ाली। इसका जवाब आएगा, निस्फ़ु सि'रि लिल अत्फ़ाल। तदरीबुल अव्वल जो है वो मुकम्मल हो चुकी है। तो दूसरी मशक की तरफ चलते हैं हम। तदरीबुस सानी, दूसरी मशक, तर्जिम मिनल उर्दियती इलल अरबियती। उर्दू से अरबी बनानी है। तो पहली जो उर्दू लिखी हुई है वो ये है, मैं पहली मर्तबा जहाज से सफ़र कर रहा हूँ। इसका जवाब आएगा, उसाफिरु मिनत ताइरिल मर्रतिल ऊला। उसाफिरु, मैं सफ़र कर रहा हूँ, मिनत ताइरिल मर्रतिल ऊला। मिनत ताइर जहाज में, जहाज से कर लें, अल मर्रतुल ऊला पहली मर्तबा। आप मेरी सीट तब्दील कर सकते हैं ताकि विंडो से बाहर देख सकूं। आगे लिखा हुआ तगयीर अल मक़अद नाफिज़ा। ये 3 ऑप्शन उन्होंने दिए हैं। इस ऑप्शन के ज़रिए आप अरबी और ज़्यादा आसान बना सकते हैं। उन्होंने लफ्ज़ आपको दे दिए हैं, बस आपने अब सीगे वगैरह यूज़ करके उसको लफ्ज़ बनाना है आपने। तो इसका जो बनेगा वो ये है जवाब, हल युमकिन अन ततगय्यरा मक़अदी लिउनज़िरा मिनन नाफिज़ती इलल खारिजी। ये तीनों लफ्ज़ आ गए अंदर, ये जो 3 ऑप्शन दिए थे। तीसरा, बिल्कुल मैं ट्रेन में अपनी सीट बुक कराना चाहता हूँ। आगे अजज़ुल मक़अद अल कतार।
حجز المقعد کہتے ہیں سیٹ بک کروانے کو. تو جو جواب آئے گا وہ یہ آئے گا اریدو ان حجز المقعد فی القطار. آگے چوتھا، دبئی سے پاکستان تک ایئر لائن کی ٹکٹ کی قیمت $20 ہے. اس کا جواب ہے تذکرۃ الطیر ان $20 من دبئی الی پاکستان. من الدبئی کہیں گے شاید عربی کے اندر. تو آگے چلتے ہیں. پانچواں، پٹرول پمپ کے قریب آنے والے اشارے کے پاس میں آپ کو اتار دوں گا جو آپ انزلک بقرب محطۃ وقود الذی یتصل الی اشار المرور. چھواں، پلیز آپ مجھے ایئرپورٹ پر پہنچا دیں جو آپ من فضلک اصلنی الی مطار. ساتواں، میں آپ کو دوسرے بس سٹینڈ پر لے جاتا ہوں، اگر ضرورت پڑے تو کال کر لینا. اس کی عربی جو بنانی وہ یہ ہے اخذک الی محطۃ حافلات اتصل ان کانت الضرورہ. آٹھواں، میں مسجد کے قریب ہوٹل میں ٹھہروں گا جو آپ اسکن فی الفندق الذی یقرب من المسجد. نواں، میرے پاس ایک بیگ ہے جسے میں اپنے ساتھ جہاز پر لے کر جاؤں گا. اس کا جواب ہے لدی حقیبۃ واحدۃ اخذھا معنی فی الطائر. دسواں، اپنے بیگ سے کچھ نکال کر اپنے کیری بیگ میں ڈال سکتے ہیں. جواب انت تخرج من حقیبتک شیئا ویمکن ان تضعہ فی حقیبۃ محمولۃ. اگلی تمرین کی طرف ہم چلتے ہیں. التدریب الثالث، تیسری مشق کے اندر جو ہے سوالات بنانے ہیں. پہلے تھا کہ سوالات ہیں ان کے جوابات دینے، اب جوابات دیے گئے ہیں آپ نے ان کو دیکھ کر آپ نے سوالات بنانے ہیں. تو پہلے سوال کی طرف ہم چلتے ہیں. تو پہلا سوال جو بنائیں گے وہ یہ ہے متى احضر الى المطار. دوسرا سوال جو ہے وہ یہ ہے این اجد المطار. تیسرا سوال کم یبقى لک الوقت. چوتھا متى تنزلنی. پانچواں ماذا عنواک البریدی. چھواں ماذا اخذت معک. ساتواں متى تجہز حقیبۃ السفر. آٹھواں الی این توصلنی ولماذا. نواں لماذا یمکننی استخدام الہاتف. دسواں مماذا تأکدت. تیسری جو مشق تھی ہماری وہ مکمل ہو چکی ہے. تو ایک اور مشق کر لیتے ہیں ہم اسی لیکچر کے اندر. التدریب الرابع، چوتھی مشق. اس کے اندر 3 آگے آپشن دیے گئے ہیں تو ان میں سے ہم نے خالی جگہ کے اندر پر کرنا ہے. تینوں لفظوں کے اندر ایک درست جواب ہے تو وہ ہم نے یہاں پہ فٹ کرنا ہے. تو التدریب الرابع، چوتھی مشق. تو پہلا جو دیا گیا ہے وہ یہ ہے یمکنک علی خدمت الطعام والشراب. تو اس کے اندر جو لفظ استعمال ہوگا وہ یہ ہے الحصول، یہ لفظ استعمال ہوگا. دوسرا علیک ان ڈیش الی الطائرۃ علی الفور عند ڈیش ان التوجہ الیہا. پہلے کے اندر جو استعمال ہوگا وہ یہ ہے کہ تتوجہ، یہ استعمال ہوگا. اور دوسرے کے اندر عندہ کے بعد استعمال جو ہوگا وہ یہ ہے کہ اعلان، یہ استعمال ہوگا. تیسرا الافضل ان ڈیش الوجبات المفضلۃ ڈیش حجز التذاکر حتی تشعر ڈیش خلال الرحلۃ. پہلی جو ڈیش کے اندر استعمال ہوگا وہ یہ ہے تختار، یہ پہلی ڈیش کے اندر استعمال ہوگا. دوسری جو ڈیش ہے اس کے اندر استعمال ہوگا اذا. تیسری کے اندر بالسعادت. ویڈیو کافی لینتھلی ہو جائے گی تو ہم سیدھا جواب بتا دیتے ہیں آپ کو. پانچواں جو ہے اس کے اندر پہلے کے اندر استعمال ہوگا ناخذوکا. دوسرا جو ہے مرتاج استعمال ہوگا لکھا ہوا جو. چھواں جو ہے پہلے ان کے بعد استعمال ہوگا طبقہ اور دوسرے ستکون کے بعد ہوگا احسن. ساتواں کانت کے بعد الطائرہ اور تسیر علی ما یرام استعمال ہوگا. اور ساتویں کے ہی آخر پہ نصف ساعت استعمال ہوگا. آٹھواں جو ہے لا تقلق، یہ اینڈ پہ آخر پہ استعمال ہوگا. طویلاً کثیراً لکھا ہوا ہے تو کثیراً استعمال ہوگا. طریقاً قصیراً، طویلاً استعمال نہیں ہوگا. نواں ترکنا السائق فی وسط الرحلۃ، وسط استعمال ہوگا یہاں پہ. تو 10واں اور 11واں رہ گیا. 10واں پہلے کے اندر استعمال ہوگا اغرادکا اور دوسرا قبل النزول. 11واں من السائق حرکت المرور اور الی الشارع، یہ استعمال ہوگا. تو 4 تمرین تھی. 5ویں میرا خیال آخری ہے، نہیں 6ویں بھی ہے پھر 7ویں بھی ہے.
تو یہ باقی جو تمرین ہے وہ ہم آپ کو اگلے لیکچر میں دیں گے. اس لیکچر کے لیے اتنا ہی. تو جزاک اللہ خیرن. اگر آپ کو کوئی سوال وغیرہ ہو یا کوئی کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو جہاں سے یا میری کوئی غلطی ہو تو نیچے میرا واٹس ایپ کا نمبر دیا گیا ہے, آپ اس پر رابطہ کر سکتے ہیں. جزاک اللہ خیرن. اللہ حافظ.